इंसानों की तख्लीक का मकसद ये था कि वो अल्लाह ताला की इबादत करें, मगर अफसोस की बात है कि कुछ ऐसे बदबख्त लोग भी मौजूद हैं जो अल्लाह ताला के अहकामात को बिल्कुल ही बालाए ताक रख के वो सब काम करते हैं जो उन्हें फैसिनेट करते हैं और अल्लाह ताला के अहकामात को अपनी जिंदगी में कहीं भी मामूल नहीं बनाते। यही वो लोग होते हैं जो मरने के बाद अजाब कब्र का शिकार होते हैं और अल्लाह ताला इनको ऐसा अजाब देता है कि बाकी लोगों के लिए इबरत का निशाना बना देता है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम ऐसे ही वाकयात के बारे में बात करेंगे जिनमें अजाब कब्र का जिक्र है। लेकिन दोस्तों, इस वीडियो का बाकायदा आगाज करने से पहले आप तमाम नए आने वाले दोस्त अहबाब से गुजारिश है कि अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में दिखने वाले बेल आइकन को दबा दें ताकि हम जैसे ही कोई नई वीडियो अपलोड करें आप तक उस वीडियो का नोटिफिकेशन पहुंच जाए और आप बर वक्त हमारी वीडियो से मुस्तफीद होते रहें। इससे न सिर्फ आपके इल्म में इजाफा होगा बल्कि आप हमारी इन्फॉर्मेटिव वीडियो से मुस्तफीद भी होते रहेंगे। दोस्तों, अज़ाब कब्र की वईद उन लोगों के लिए है जो अल्लाह ताला के अहकामात पे अमल नहीं करते और जिनके गुनाह उनकी नेकियों से ज्यादा हैं। अल्लाह ताला अपने नेक बंदों को कभी भी किसी मुश्किल में नहीं डालता, लेकिन वो लोग जो अल्लाह ताला की किसी किस्म की अताअत नहीं करते और वही कुछ करते हैं जो उनका दिल कर रहा होता है, तो अल्लाह ताला उनको बाद अज़ मौत बाकी इंसानों के लिए इबरत का निशाना बना देता है। तो दोस्तों, अज़ाब कब्र से मुतालिक इन वाकयात का आगाज इमाम कुर्तुबी के एक रिवायत से करते हैं। इमाम कुर्तुबी ने अपनी तफसीर में हजरत अमर बिन दीनार से ये वाकया नकल किया है कि मदीने के लोगों में से एक शख्स की बहन बीमार हुई तो वो अपनी बहन की इयादत और तीमारदारी करता रहा। फिर उसके बाद उसकी बहन मर गई तो उसको दफन कर दिया और कब्र में यही शख्स दफन के मौके पर उतरा था। इसके पास जेब में दीनार की एक थैली थी जिसके अंदर काफी तादाद में दीनार मौजूद थे। जब वो अपनी बहन के साथ कब्र में नीचे उतरा और अपनी बहन को कब्र में नीचे उतारने लगा तो उसकी जेब से वो दीनार से भरा हुआ थैला कब्र के अंदर जाके गिर गया। दोस्तों, इसके बाद ये शख्स बहुत ज्यादा परेशान हुआ और ये सोचने लगा कि क्या अब कब्र कुशाई करके दीनार से भरा जो लिफाफा कब्र के अंदर रह गया है उसे निकाला जाए या फिर उसको जाने दिया जाए। इस हवाले से इस शख्स ने बहुत सारे उलमा से भी रहनुमाई हासिल की और उलमा ने कहा कि कब्र कुशाई किसी सूरत भी नहीं करनी चाहिए, लेकिन अगर बहुत ज्यादा जरूरी हो, बहुत ज्यादा अर्जेंट हो तो कब्र कुशाई करने की भी इजाजत है। लिहाजा कब्र कुशाई की गई और इस शख्स ने अपने दीनार निकालने के लिए जब कब्र कुशाई की तो इसने कब्र के अंदर देखा कि उस कब्र के अंदर आग दहक रही है। ये भागता हुआ अपनी माँ के पास गया और पूछा कि मेरी बहन का अमल कैसा था। माँ ने सुनते ही बहुत हैरत से सवाल किया कि अब तो तुम्हारी बहन मर चुकी है, अब उसके अमाल के बारे में तुम क्यों पूछते हो। इस शख्स ने अपनी माँ से कहा कि मैंने ऐसा कुछ देखा है, इस हवाले से ही मैं आपसे इस सवाल का जवाब मांगना चाहता हूँ कि मेरी बहन का अमल कैसा था। माँ ने टाल मटोल से काम लेना चाहा, लेकिन जब इस शख्स ने बहुत ज्यादा इसरार किया तो बहुत ज्यादा इसरार पर उस लड़के की माँ ने कहा कि तेरी बहन एक तो नमाज को ताखीर करके पढ़ती थी, यानी कि अगर अजान हो भी जाती तो वो लड़की बैठी रहती और वक्त पर नमाज अदा नहीं करती थी, यहाँ तक कि दूसरी नमाज का वक्त हो जाता था और उससे थोड़ा ही पहले वो नमाज अदा करती थी, यानी नमाज पढ़ने में बहुत ज्यादा सुस्ती का मुजाहरा करती थी और बहुत ताखीर से नमाज पढ़ती थी। इसके भाई ने कहा कि ये तो इतनी बड़ी बात नहीं है, क्योंकि अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया है कि हकूकुल्लाह के हवाले से तो इंसान को छूट मिल जाएगी, लेकिन हकूकुल इबाद के हवाले से इंसान को तब भी छूट मिलेगी जब तक कि उस शख्स ने किसी दूसरे बंदे के साथ अगर ज्यादती की है वो शख्स उसको माफ नहीं कर देता। तो उस शख्स ने सोचा कि हकूकुल्लाह का मामला है, अल्लाह ताला जरूर उसकी बहन को माफ करेगा और इस बात पे उसकी बहन को इतना बड़ा अजाब नहीं देगा अल्लाह ताला कि उसकी कब्र के अंदर आग लगा दे। उस शख्स ने अपनी माँ से पूछा कि उसकी बहन की और क्या आमाल थे जिसकी वजह से कुछ अजाब कब्र बर्दाश्त करना पड़ रहा है। तो उसकी माँ ने कहा कि उसकी एक बहुत बड़ी खामी ये भी थी कि जब पड़ोसी सो जाते यानी सोने के लिए दरवाजे बंद कर देते थे तो ये जाकर उनके दरवाजे पर कान लगाकर इनका तजस्सुस करती और उनकी पोशीदा बातें मालूम करती थी। दोस्तों, ये बहुत मायूब अमल है, क्योंकि किसी भी इंसान को दूसरे की जिंदगी में इंटरफेयर नहीं करना चाहिए, क्योंकि इससे बहुत ज्यादा तलखियां पैदा होती हैं और इंसान के दिल में दूसरे के लिए नफरत और कीना पैदा हो जाता है। इसलिए इन सारी चीजों को अवॉइड करना चाहिए। लिहाजा इन तमाम बातों को सुनकर उस शख्स ने कहा कि बस इसी ने उसको हलाक किया है और इन्हीं अमाल की वजह से उस पे अजाब कब्र नाजिल किया गया है। दोस्तों, इसी अजाब कब्र की ज़िमन में आपको एक और वाकया सुनाते हैं। दिल्ली में जमुना में सैलाब आया जिससे करीब के कब्रिस्तान की कुछ कब्रें उखड़ गयी। एक कब्र खुली तो कुछ लोगों ने देखा कि मुर्दा पड़ा हुआ है और उसकी पेशानी पर एक छोटा सा कीड़ा है। वो जब डंग मारता है तो पूरी लाश लरस जाती है और इसका रंग बदल जाता है। थोड़ी देर बाद जब वो लाश अपने असल कैफियत पर आ जाती है तो फिर डंग मारता है, लाश के फिर वही कैफियत हो जाती है। सब देख रहे हैं और हैरान हैं। एक वही था जमुना की घाट पर आया था, इससे देखा नहीं गया। इसने एक कंकरी इसको मारी तो वो कीड़ा उछला और इस धोबी की पेशानी पर आकर डंग मारा और फिर वहीं जाकर बैठ गया। वो धोबी चिल्लाने लगा और तड़पने लगा। इससे किसी ने पूछा तुझे क्या हुआ
ہوا ہے تو اس نے کہا کہ سنو، مجھے ایسی تکلیف ہے کہ مجھے نہ صرف ایک بچھو اور ایک سانپ نے کاٹا ہے اور نہ صرف آگ کا کوئی شعلہ میرے بدن پر رکھ دیا گیا ہے، بلکہ مجھے ایسی تکلیف ہے کہ میرے بدن کے ایک ایک عضو میں بلکہ ایک ایک رونگٹے اور بال میں گویا ہزاروں لاکھوں بچھو اور آگ کی چنگاریاں بھر دی گئی ہوں۔ چنانچہ وہ 3 دن تک یوں ہی تڑپتا رہا، پھر انتقال کر گیا۔ تو مولوی مصطفیٰ صاحب فرماتے تھے کہ میں سمجھ گیا کہ یہ اس دنیا کا کیڑا نہیں بلکہ برزخ کے عذاب کی شکل ہے۔ میں نے سوچا کہ صاحب قبر کے لیے دوسرا علاج ہے۔ قریب جا کے ہمت کر کے بیٹھا اور کچھ سورتیں یاسین شریف اور قل هو اللہ احد وغیرہ پڑھنا شروع کی۔ جب میں نے قرآن کریم کی تلاوت شروع کی تو وہ کیڑا چھوٹا ہونا شروع ہوا اور ہوتے ہوتے ذرہ سا ہو کر ختم ہو گیا۔ جب ختم ہو گیا تو ہم لوگ بہت خوش ہوئے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کو عذاب سے نجات دی، اس کا کفن برابر کر کے قبر بند کر دی گئی۔ اب اس سے گناہوں کی سزا کا اندازہ لگائیے، معلوم نہیں ان سے کون سا جرم ہوا ہوگا، خدا کے غضب کی کون سی شکل اس میں ہو، کچھ نہیں کہہ سکتے، بس صرف یہی کہہ سکتے ہیں کہ اگر اللہ تعالیٰ نے اس شخص پہ کوئی عذاب نازل کیا ہے تو اس کی کوئی نہ کوئی وجہ ضرور ہوگی۔ اس شخص نے اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کی ہوگی یا پھر اللہ تعالیٰ کے بتائے ہوئے احکامات پہ اپنی زندگی نہیں گزاری ہوگی۔ یہی وجہ ہے کہ ایک چھوٹا سا کیڑا اس کی موت کا باعث بنا اور وہ کیڑا خود بخود ایبزارب ہو گیا جب اس کے سامنے قرآنی آیات پڑھی گئی۔ دوستو یہاں سے اس بات کا بھی اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ قرآنی آیات کی کتنی اہمیت ہے اور یہ کیڑوں مکوڑوں پہ کتنا اثر کرتی ہے اور مشکل حالات میں انسان کی کس قدر مدد کر سکتی ہے۔ دوستو اسی زمن میں اب آپ کو حضرت علی بن مدینی کا ایک قصہ سناتے ہیں۔ حضرت علی بن مدینی جلیل القدر محدث اور امام بخاری جیسے محدثین کے استاد ہیں، انہیں علم حدیث میں امام مانا جاتا ہے۔ وہ فرماتے ہیں کہ میرے والد صاحب کا انتقال ہو گیا اور میں خدا تعالیٰ کے فضل و کرم سے حافظ قرآن تھا۔ میرا یہ معمول تھا کہ میں روزانہ والد صاحب کی قبر پر جاتا اور تلاوت قرآن کریم کر کے انہیں اصالہ ثواب کرتا۔ ایک مرتبہ رمضان شریف کا مہینہ تھا، 27ویں شب تھی۔ سحری کھا کر فجر کی نماز سے فارغ ہونے کے بعد حسب معمول میں فجر کے بعد والد صاحب کی قبر پر جا کر تلاوت کرنے لگا تو اچانک برابر والی قبر سے مجھے ہائے ہائے کرنے کی آواز آنے لگی۔ جب پہلی مرتبہ یہ آواز آئی تو میں خوف زدہ ہو گیا۔ میں ادھر ادھر دیکھنے لگا تو اندھیرے کی وجہ سے مجھے کوئی نظر نہیں آیا۔ جب میں نے آواز کی طرف کان لگائے اور غور کیا تو پتا چلا کہ یہ آواز کسی قریب والی قبر سے آ رہی ہے اور ایسا لگا کہ میت کو قبر میں بہت خوفناک عذاب ہو رہا ہے اور اس عذاب کی تکلیف سے میت ہائے ہائے کر رہی ہے۔ تو بس پھر کیا تھا، میں پڑھنا پڑھانا تو بھول گیا اور خوف کی وجہ سے میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے اور میں اسی قبر کی طرف متوجہ ہو کر بیٹھ گیا۔ پھر جوں جوں دن کی روشنی پھیلنے لگی تو آواز بھی مدھم ہونے لگی۔ پھر اچھی طرح دل نکلنے کے بعد آواز بالکل بند ہو گئی۔ جب لوگوں نے آنا جانا شروع کیا تو ایک آدمی سے میں نے پوچھا کہ یہ قبر کس کی ہے۔ اس نے ایک ایسے شخص کا نام لیا جس کو میں بھی جانتا تھا کیونکہ وہ شخص ہمارے محلے کا تھا اور بہت پکا نمازی تھا۔ 5 وقت کی نماز باجماعت صف اول میں ادا کرتا تھا اور انتہائی کم گو اور نہایت شریف آدمی تھا۔ کسی کے معاملے میں دخل نہیں دیتا تھا اور جب بھی کسی سے ملتا تو اچھے اخلاق سے ملتا، ورنہ زیادہ تر وہ ذکر و تسبیح میں مشغول رہتا تھا۔ جب میں اس کو پہچان گیا تو مجھ پر یہ بات بہت گراں گزری، کتنا نیک آدمی اور اس پر یہ عذاب۔ میں نے سوچا کہ اس کی تحقیق کرنی چاہیے کہ اس نے ایسا کون سا گناہ کیا ہے جس کی وجہ سے اس کو یہ عذاب ہو رہا ہے۔ چنانچہ میں محلے میں گیا اور اس کے ہم اثر لوگوں سے پوچھا کہ فلاں شخص بڑا نیک اور عابد و زاہد آدمی تھا لیکن میں نے اس کو عذاب کے اندر مبتلا دیکھا ہے، اس کی کیا وجہ ہے؟ تو دوستو اس کے جو ہم اثر لوگ تھے انہوں نے بتایا کہ ویسے تو وہ بڑا نیک اور عبادت گزار تھا، اس کی اولاد بھی نہیں تھی، ہاں اس کا کاروبار بہت وسیع تھا۔ جب وہ بوڑھا ہو گیا اور اس کے اندر کاروبار کرنے کی طاقت نہ رہی اور کوئی دوسرا اس کے کاروبار کو چلانے والا نہیں تھا تو اس نے اپنے ساتھیوں سے مشورہ کیا اور خود بھی سوچا کہ میں اب ذریعہ معاش کے لیے کوئی نیا طریقہ اختیار کرتا ہوں۔ اس کے نفس نے اس کو یہ تدبیر سجائی کہ تو اپنا سارا کاروبار ختم کر اور جو کچھ پیسے آئیں ان کو سود پر دے دے۔ اس نے سارا حلال کاروبار ختم کیا اور جو رقم آئی اس کو سود پر لگا دیا۔ چنانچہ کاروبار سے فارغ ہو گیا تھا، اس لیے ہر وقت مسجد میں رہتا، اشراق، چاشت، تہجد اور تمام نوافل پڑھتا تھا۔ 5 نمازیں امام کے پیچھے باجماعت صف اول میں تکبیر اولیٰ کے ساتھ پڑھتا اور رات دن ذکر و تسبیح میں مشغول رہتا تھا۔ ادھر لوگوں سے اسے ہر مہینے سود کی معقول رقم مل جاتی تھی جس کے ذریعے مہینے بھر کا سارا گزارا چلا لیتا تھا۔ علی بن مدینی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ بس یہ سن کر میں سمجھ گیا کہ اس کو جو شدید عذاب ہو رہا تھا وہ اسی سود خوری کے گناہ کا وبال تھا۔ حق تعالی مسلمان کو حرام کھانے اور حرام پہننے سے بچائے، آمین یا رب العالمین۔ دوستو آپ نے تمام واقعات میں ایک بات آبزرو کی ہوگی کہ اللہ تعالیٰ نے جب اپنے لوگوں پہ عذاب قبر نازل کیا تو اس کے پیچھے بہت بڑی وجہ ضرور ہوتی ہے، اور اللہ تعالیٰ نے ان پہ عذاب قبر اس لیے نازل کیا تاکہ تمام باقی جو مسلمان ہیں وہ ان سے سبق حاصل کریں اور وہ اپنی زندگیوں کو اللہ تعالیٰ کے احکامات کے مطابق تابع کر لیں۔ دوستو آج کی ویڈیو بنانے کا مقصد بھی یہ تھا کہ آپ تمام لوگوں کو یہ پیغام دیا جائے کہ اللہ تعالیٰ کا عذاب قبر جب نازل ہوتا ہے تو بہت خوفناک ہوتا ہے اور بہت شدید والا ہوتا ہے۔ اس لیے اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ میں نئے کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ
ताला के बताए हुए अहकामात पे अमल पैरा होने की तौफीक अता फरमाए और हर किस्म के गुनाह से दूर रखे, ताकि अल्लाह ताला हमें क़यामत के रोज जहन्नम की आग से महफूज रखे और जन्नत हमारा ठिकाना कहलाया जाए। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आपको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी, और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक जरूर कीजिए, कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार करना बिल्कुल ना भूलिए, और साथ इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्त अहबाब के साथ शेयर करें ताकि उन तक भी इन्फॉर्मेटिव वीडियो पहुंच जाए। इसके अलावा अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में दिखने वाले घंटे के निशान पर क्लिक करें, ताकि हम जैसे ही कोई नई वीडियो अपलोड करें आपके मोबाइल फोन स्क्रीन पर उस वीडियो को नोटिफिकेशन आ जाए और आप हर वक्त हमारी वीडियो से मुस्तफीद होते रहें। दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। इंशाअल्लाह आपसे मुलाकात होगी एक और वीडियो में, तब तक के लिए दीजिए इजाजत। अल्लाह हाफिज।